इलेक्टेबल्स तब मिलते हैं जब आप खुफिया इदारों के टाउट बन जाएं। फिर मैंने दोबारा फवाद हसन फवाद को फ़ोन किया और मैंने फवाद साहब से कहा कि ये इधर चीखो पुकार सुन लें, किसी औरत को रहा नहीं किया इन्होंने, किसी बच्चे को रहा नहीं किया, ये उनको ज़बरदस्ती बस में डाल के और कहीं ले जाना चाह रहे हैं। तो पुलिस अफसर था इशफाक बड़ैच, वो ठुडे मारा था ख़वातीन को। तो मैंने जब उसको रोका और मैंने उसकी फ़िल्म बनाने की शुरू की तो उसने मेरा फ़ोन मुझसे छीनने की कोशिश की। इलेक्टेबल्स तब मिलते हैं जब आप खुफिया इदारों के टाउट बन जाएं। जब पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदान खुफिया इदारों के टाउट बन जाएं तो फिर उनको प्लेट में रख के इलेक्टेबल्स दी जाए। तो नवाज शरीफ तो चौथी बार आ रहे हैं मीर साहब। जल्दी आइएगा। आईजी साहब ने जो झूठ बोला था, जो आपने इंकशाफ किया था, सर बताइए, बात कर दी है जो करनी थी कर दी है। सर अब से भी कर दें, हम लोग बार कर रहे थे आपका इंतजार कर रहे थे। क्या कह रहे थे आप? सर ये बताएं कि कल जो आपके साथ मिसबिहेव किया गया है उस हवाले थोड़ा बताइएगा। आपने आज दरख्वास्त दर्ज की थी? मैंने कोई दरख्वास्त नहीं दायर की, ना ही जो मेरे साथ इस्लामाबाद पुलिस ने बदतमीज़ी की, मुझे उसका कोई मसला नहीं है। मुझे बुलाया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि कल का जो वाक़या है उसमें इस्लामाबाद पुलिस का ये दावा है कि तमाम ख़वातीन और बच्चों को रहा कर दिया गया है। ये इस्लामाबाद पुलिस ने कल हाई कोर्ट में भी कहा था, उसके बाद फिर 3 फेडरल मिनिस्टर्स के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी। तो मैंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताया कि ये कल भी झूठ बोल रहे थे और ये अभी भी झूठ बोल रहे हैं। और फिर मैंने उनको ये भी बताया कि मैंने कल वफाकी वज़ीर फवाद हसन फवाद साहब को शाम 6:30 बजे फ़ोन करके कहा कि आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया कि हमने सबको रहा कर दिया है, लेकिन किसी को रहा नहीं किया। उसके बाद मैं 9 बजे वुमेन पुलिस स्टेशन गया, वहाँ पे मैंने देखा तो वो जो औरतें और बच्चे थे उनको ज़बरदस्ती घसीट के बस में डाल रहे थे। और वहाँ पर एक पुलिस अफसर था इशफाक बड़ैच, वो ठुडे मारा था ख़वातीन को। तो मैंने जब उसको रोका और मैंने उसकी फ़िल्म बनाने की शुरू की तो उसने मेरा फ़ोन मुझसे छीनने की कोशिश की। तो उस पर ज़ाहिरी बात है मेरी उसके साथ तलब कलामी हुई, उसने मेरे साथ बदतमीज़ी की। फिर मैंने दोबारा फवाद हसन फवाद को फ़ोन किया और मैंने फवाद साहब से कहा कि ये इधर चीखो पुकार सुन लें, किसी औरत को रहा नहीं किया इन्होंने, किसी बच्चे को रहा नहीं किया, ये उनको ज़बरदस्ती बस में डाल के और कहीं ले जाना चाह रहे हैं। तो उन्होंने कहा अच्छा। इस दौरान में दोबारा जो है वो वही जो पुलिस अफसर है उसने दोबारा जो है वो मेरे से बदतमीज़ी शुरू कर दी। तो वहाँ पे फिर ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन है असद इकबाल भट्ट साहब, वो बुज़ुर्ग आदमी है, वो भी थे वहाँ पे। वो उस बस के सामने कुर्सी डाल के बैठ गए। उन्होंने कहा कि तुम अब मेरी लाश से ही गुजरोगे। तो पुलिस ने उनके साथ भी बदतमीज़ी की, उनको भी हटा दिया। ये सारी तफसील जो है वो उनको बताई है कोर्ट को। तो उसके बाद जो आईजी साहब है उन्होंने मेरे से तो माजरत कर ली लेकिन मसला ये है कि उन्होंने कल भी वहाँ पे गलत बयानी की, आज भी उन्होंने गलत बयानी की कि जी वो औरतें जो है वो अपनी मर्ज़ी से कहीं जा रही थी, जबकि वहाँ पे अभी कोर्ट में वकला ने और मेरे समेत कई विटनेसेस ने ये बताया कि जी वो अभी भी इनकी कस्टडी में है। तो झूठ बोला जा रहा है। और पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में अगर बलूचिस्तान की ख़वातीन और बच्चे जो हैं वो फेडरेशन के साथ उम्मीद लगा के आए हैं कि हमें इंसाफ मिलेगा, तो फेडरेशन ने क्या किया है कि उनको डिपोर्ट कर दिया। अब आप खुद बताएं मुझे, ये मेरा सवाल है रियासत पाकिस्तान से, डिपोर्ट किसको किया जाता है? डिपोर्ट उसको किया जाता है जो कि इलीगल इमिग्रेंट होता है, जो आपके मुल्क में बग़ैर वीज़े के गैर कानूनी तरीके से आपके मुल्क में घुस जाता है। तो आपने कहा जी अफ़गान मुहाजिरीन जो हैं वो इलीगली यहाँ पर रह रहे हैं, हम इनको डिपोर्ट करते हैं। तो कल आप अफ़गान मुहाजिरीन को डिपोर्ट कर रहे थे, अब आप बलोचों को इस्लामाबाद से डिपोर्ट कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो रियासत पाकिस्तान है उसने बलोचों को ये मैसेज दिया है कि बलूचिस्तान एक अलग मुल्क है और अगर कभी आपने दोबारा इस्लामाबाद आना है तो आईजी इस्लामाबाद से पूछ के आना, वरना हम तुम्हें डिपोर्ट कर देंगे। सर आपसे तो माफ़ी मांग ली गई है, क्या उससे भी हवाला किया गया? आज़ादी के वास्ते क्या कहेंगे? मीर साहब मीडिया की आज़ादी के वास्ते क्या कहेंगे? इस वक्त अहमद मीर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और वो यहाँ से रवाना हो चुके हैं। ये मनाज़र हैं इस वक्त इस्लामाबाद से। अहमद मीर इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश हुए और अभी वो यहाँ से रवाना हो चुके हैं। इलेक्टेबल्स तब मिलते हैं जब आप खुफिया इदारों के टाउट बन जाएं। जब पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदान खुफिया इदारों के टाउट बन जाएं तो फिर उनको प्लेट में रख के इलेक्टेबल्स दी जाए। तो नवाज शरीफ तो चौथी बार आ रहे हैं मीर साहब। जल्दी आइएगा। आईजी साहब ने जो झूठ बोला था, जो आपने इंकशाफ किया था,
بات کر دی ہے جو کرنی تھی کر دی ہے. سر اب سے کر دیں ہم لوگ بار کر رہے تھے آپ کا انتظار کر رہے تھے. کیا کہہ رہے تھے آپ؟ سر یہ بتائیں کہ کل جو آپ کے ساتھ مس بہیو کیا گیا ہے اس حوالے تھوڑا سا بتائیے گا. آپ نے آج درخواست در کی تھی؟ میں نے کوئی درخواست نہیں دائر کی, نہ ہی جو میرے ساتھ اسلام آباد پولیس نے بدتمیزی کی, مجھے اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. مجھے بلایا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ کل کا جو واقعہ ہے اس میں اسلام آباد پولیس کا یہ دعویٰ ہے کہ تمام خواتین اور بچوں کو رہا کر دیا گیا ہے. یہ اسلام آباد پولیس نے کل ہائی کورٹ میں بھی کہا تھا, اس کے بعد پھر 3 فیڈرل منسٹرز کے ساتھ پریس کانفرنس بھی کی گئی تھی. تو میں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتایا کہ یہ کل بھی جھوٹ بول رہے تھے اور یہ ابھی بھی جھوٹ بول رہے ہیں. اور پھر میں نے ان کو یہ بھی بتایا کہ میں نے کل وفاقی وزیر فواد حسن فواد صاحب کو شام 6:30 بجے فون کر کے کہا کہ آپ نے پریس کانفرنس کیا کہ ہم نے سب کو رہا کر دیا ہے, لیکن کسی کو رہا نہیں کیا. اس کے بعد میں 9 بجے ویمن پولیس اسٹیشن گیا. وہاں پہ میں نے دیکھا تو وہ جو عورتیں اور بچے تھے ان کو زبردستی گھسیٹ کے بس میں ڈال رہے تھے. اور وہاں پر ایک پولیس افسر تھا اشفاق وڑائچ, وہ ٹھڈے مارا تھا خواتین کو. تو میں نے جب اس کو روکا اور میں نے اس کی فلم بنانی کی شروع کی تو اس نے میرا فون مجھ سے چھیننے کی کوشش کی. تو اس پہ ظاہری بات ہے میری اس کے ساتھ تلخ کلامی ہوئی, اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی. پھر میں نے دوبارہ فواد حسن فواد کو فون کیا اور میں نے فواد صاحب سے کہا کہ یہ ادھر چیخو پکار سن لیں, کسی عورت کو رہا نہیں کیا انہوں نے, کسی بچے کو رہا نہیں کیا, یہ ان کو زبردستی بس میں ڈال کے اور کہیں لے جانا چاہ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا اچھا. اس دوران میں دوبارہ جو ہے وہ وہی جو پولیس افسر ہے اس نے دوبارہ جو ہے وہ میرے سے بدتمیزی شروع کر دی. تو وہاں پہ پھر ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے چیئرمین ہیں اسد اقبال بٹ صاحب, وہ بزرگ آدمی ہیں, وہ بھی تھے وہاں پہ. وہ اس بس کے سامنے کرسی ڈال کے بیٹھ گئے. انہوں نے کہا کہ تم اب میری لاش سے ہی گزرو گے. تو پولیس نے ان کے ساتھ بھی بدتمیزی کی, ان کو بھی ہٹا دیا. یہ ساری تفصیل جو ہے وہ ان کو بتائی ہے کورٹ کو. تو اس کے بعد جو آئی جی صاحب ہیں انہوں نے میرے سے تو معذرت کر لی, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے کل بھی وہاں پہ غلط بیانی کی, آج بھی انہوں نے غلط بیانی کی کہ جی وہ عورتیں جو ہے وہ اپنی مرضی سے کہیں جا رہی تھیں, جبکہ وہاں پہ ابھی کورٹ میں وکلا نے اور میرے سمیت کئی وٹنسز نے یہ بتایا کہ جی وہ ابھی بھی ان کی کسٹڈی میں ہیں. تو جھوٹ بولا جا رہا ہے. اور پاکستان کے کیپٹل اسلام آباد میں اگر بلوچستان کی خواتین اور بچے جو ہیں وہ فیڈریشن کے ساتھ امید لگا کے آئے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا, تو فیڈریشن نے کیا کیا ہے کہ ان کو ڈپورٹ کر دیا. اب آپ خود بتائیں مجھے, یہ میرا سوال ہے ریاست پاکستان سے, ڈپورٹ کس کو کیا جاتا ہے؟ ڈپورٹ اس کو کیا جاتا ہے جو کہ انلیگل امیگرینٹ ہوتا ہے, جو آپ کے ملک میں بغیر ویزے کے غیر قانونی طریقے سے آپ کے ملک میں گھس جاتا ہے. تو آپ نے کہا جی افغان مہاجرین جو ہیں وہ انلیگلی یہاں پہ رہ رہے ہیں, ہم ان کو ڈپورٹ کرتے ہیں. تو کل آپ افغان مہاجرین کو ڈپورٹ کر رہے تھے, اب آپ بلوچوں کو اسلام آباد سے ڈپورٹ کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ریاست پاکستان ہے اس نے بلوچوں کو یہ میسج دیا ہے کہ بلوچستان ایک علیحدہ ملک ہے, اور اگر کبھی آپ نے دوبارہ اسلام آباد آنا ہے تو آئی جی اسلام آباد سے پوچھ کے آنا, ورنہ ہم تمہیں ڈپورٹ کر دیں گے. سر آپ سے تو معافی مانگ لی گئی ہے, کیا ان سے بھی حوالہ کیا گیا ہے؟ آزادی کے واسطے کیا کہیں گے میر صاحب, میڈیا کی آزادی کے واسطے کیا کہیں گے؟ اس وقت حامد میر پریس کانفرنس کر رہے تھے اور وہ یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں. یہ مناظر ہیں اس وقت اسلام آباد سے. حامد میر اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ پیش ہوئے اور ابھی وہ یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں.